गिलगित बल्तिस्तान में इक़्तिदार का ताज किसके सर सजेगा, मैदान सज गया। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के 24 हलकों में इंतखाबात, वोटिंग का अमल जारी, आवाम में जोश व खरोश। पोलिंग स्टेशन पर रश, वोटिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई जो शाम 5 बजे तक बगैर वक्फे के जारी रहेगी। 24 हलकों में 1368 पोलिंग स्टेशन कायम, जिनमें 830 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास करार। गिलगित बल्तिस्तान में रजिस्टर्ड वोटर्स की मजमूई तादाद 9,58,780 है, जिनमें मर्द वोटर्स की तादाद 5,03,772 जबकि खातीन वोटर्स की तादाद 4,55,000 से ज्यादा। 396 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में हैं, जिनमें 266 आजाद उम्मीदवार भी शामिल और इंतखाबी अमल में 7 खातीन उम्मीदवार भी हिस्सा ले रही हैं। वोटर्स की सहूलत के लिए 2447 पोलिंग बूथ कायम किए गए। इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद के लिए 17,500 पुलिस एहलकार सिक्योरिटी के फराइज अंजाम देंगे। पाक फौज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए अलर्ट हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज खान का कहना है कि पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे से बिला तातुल जारी है। उन्होंने कहा, मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा किया, आवाम पुरजोश है। लेडीज पोलिंग स्टेशन में खातीन की बड़ी तादाद देखने में आ रही है। इनका कहना था कि आवाम के लिए सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए, आवाम पुरान तरीके से इंतखाबात को अंजाम तक पहुँचाए। राजा शहबाज का कहना था, गिलगित के आवाम वोट कास्ट को यकीनी बनाएं और इलाके की तरक्की में अपना हिस्सा डालें। आज इंतखाबात का दिन है और मेरा आपसे दरख्वास्त है कि आप भारी तादाद में निकले, तीर पे मोड़ लगाएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवाएं, ताकि मैं और आप मिलके गिलगित बल्तिस्तान का किस्मत तब्दील कर सकते हैं। आज बड़ी तादाद में बाहर निकलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवारों के तीर के निशान पर मोहर लगाएं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान के आवाम के लिए पोलिंग डे पर खसूसी पैगाम, कहा, तीर के निशान पर मोहर लगाकर कामयाब बनाएं ताकि हक के हकमियत, हक के रोजगार, हक के मलकियत को यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि पीपी को कामयाब कराएं ताकि 18वीं आईनी तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ गिलगित बल्तिस्तान को फराहम करके 5वें सूबे का क़याम अमल में लाया जा सके। पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात पर भारतीय बयानात मुस्तरद करते हुए भारतीय प्रोपेगेंडे को बेबुनियाद और गुमराह कुन करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक भारतीय दावों को मज़हका खेज करार दिया। इन्होंने कहा, भारतीय बयानात मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने की कोशिश है। जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ को दोबारा वाज़ेह कर दिया। तर्जुमान ने कहा कि भारत झूठे बयानिए से हक़ाइक़ मसख़ कर रहा है। बोले, मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी जारी है। कश्मीर तनाज़ा आज भी अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर मौजूद है। इस मसले का हल सिर्फ हक के खुद इरादियत में है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मुतालबा किया कि भारत मकबूजा इलाकों से फौजें वापस बुलाए। 5 अगस्त 2019 के तमाम इक़दामात फौरी वापस लिया जाए। इन्होंने कहा कि आलमी मुबस्सिरीन और मीडिया को मकबूजा कश्मीर तक रसाई दी जाए। कश्मीरियों को आज़ादाना इस्तिस्वाब राय का हक दिया जाए। हालिया सूरत हाल पर सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खसूसी पैगाम लेकर आया हूँ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमनी से मुलाकात के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू। मोहसिन नकवी की ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमनी से मुलाकात में इलाकाई सलामती की सूरत हाल का जायजा लिया गया। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर भी बातचीत की गई। अरब मीडिया के ज़राए का कहना है कि मोहसिन नकवी तेहरान में एक मफाहमती याददाश्त तक पहुँचने के तरीकों पर बात करेंगे। ज़राए का कहना है कि ईरान के मुंजमद फंड्स के हवाले से पेशरफ्त हुई है। मुंजमद फंड्स के हुजम और इजरा के वक्त के बारे में इख्तलाफात बरकरार हैं। ईरान में चीनी सफीर का कहना है कि पाकिस्तान काबिले एतमाद सालिस है। ईरान अमेरिका जंग बंदी में पाकिस्तान के किरदार को सराहते हैं। ईरानी खबर एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए तेहरान में चीन के सफीर का कहना था कि चीन मशरिक़ वस्ता में अमन के फरोग, ईरान अमेरिका जंग बंदी में सहूलतकारी और इस्लामाबाद मुज़ाकरात की मेजबानी में पाकिस्तान के फाल किरदार को सराहता है। चीनी सफीर का कहना था कि ईरान के खिलाफ अमेरिका और इसराइल की जंग बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी का नतीजा है। तमाम इख्तलाफात का हल मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए निकाला जाना चाहिए। चीन ईरान की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के दिफा के हक की हिमायत करता है और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के क़याम के लिए अपनी तामीरी कोशिशें जारी रखेगा।
ایران حکومت کا تختہ الٹنے میں ناکامی، موساد کے سربراہ نے ڈپٹی ڈائریکٹر کو برطرف کر دیا۔ نئے سربراہ رومان گفمین نے موساد کی سربراہی سنبھال لی۔ موساد کی انٹرنیشنل ریلیشنز برانچ کے سربراہ نے پیر کو استعفیٰ دیا۔ امریکی نیوز ویب سائٹ کے مطابق امکان ہے مزید افسران کو بھی استعفیٰ دینا پڑے گا۔ نائب سربراہ کو پچھلے سال سینکڑوں ایجنٹ اور 1 ارب شیکل دیے گئے تھے۔ برطرف نائب سربراہ کا نام ظاہر نہیں کیا گیا، صرف حرف اے سے منسوب کیا گیا۔ امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ نے دعویٰ کیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں امریکی افواج نے 2 ایرانی حملہ آور ڈرون مار گرائے۔ سینٹکام کے مطابق یہ ایک طرفہ حملے کے لیے استعمال ہونے والے ڈرون تھے۔ بیان میں کہا گیا کہ امریکی افواج نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ڈرونز کو تباہ کر دیا تاکہ اہم بحری گزرگاہ میں تجارتی اور بین الاقوامی جہاز رانی کو محفوظ رکھا جا سکے۔ کہا گیا کہ امریکی افواج ایران کی جارحانہ کارروائیوں کے خلاف دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار اور مستعد ہے اور ضرورت پڑنے پر مزید اقدامات بھی کر سکتی ہے۔ ایرانی حکام کی جانب سے امریکی دعوے پر فوری طور پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ ایران نے امریکہ سے مذاکرات کے دوران منجمد اثاثوں کے 50% اجرا کا مطالبہ کر دیا۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے ایرانی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قوم معاہدے پر دستخط کے فوراً بعد ان فنڈز کا کم از کم نصف حصہ ایران کو دستیاب ہونا چاہیے۔ غریب آبادی کے مطابق باقی رقم بھی معاہدے کے 1 سے 2 ماہ کے اندر جاری کی جانی چاہیے۔ ایران کے مطابق اس کے اربوں ڈالر کے اثاثے عالمی پابندیوں کے باعث مختلف ممالک کے اکاؤنٹس میں منجمد ہیں، جن میں 1979 کے یرغمالی بحران سے متعلق فنڈز بھی شامل ہیں۔ جس وقت ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کے دفتر پر حملہ ہوا، میں خود بھی اسی عمارت میں موجود تھا اور ملبے سے باہر نکلنے میں کامیاب ہوا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا انکشاف ایک انٹرویو میں بتایا کہ حملے کے وقت وہ سپریم لیڈر کے دفتر میں موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ حملے کے بعد عمارت ملبے کا ڈھیر بن گئی تھی، میں ملبے سے نکل کر محفوظ مقام تک پہنچا۔ ایرانی سپریم لیڈر اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ملاقات فی الحال حقیقت پسندانہ امکان نہیں رکھتی۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ زمینی حقائق سے ہٹ کر بات کر رہے ہیں۔ کہا ایران اور سعودی عرب باہمی تعاون کے ذریعے خطے میں امن، استحکام اور ترقی کے نئے مواقع پیدا کر سکتے ہیں۔ وفاقی بجٹ پر حکومت اور پیپلز پارٹی میں مشاورت آج ہونے کا امکان۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی کا وفد حکومتی وفد سے ملاقات کرے گا۔ اجلاس سے پہلے صدر زرداری پیپلز پارٹی کی مذاکراتی ٹیم سے ملاقات کریں گے، جس میں بلاول بھٹو، مراد علی شاہ، نوید قمر اور شیریں رحمان شریک ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے اجلاس کے بعد حکومتی ٹیم کے ساتھ ملاقات کا وقت طے ہوگا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ مرکز صوبوں سے 1700 ارب روپے کے فنڈز کا تقاضا کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ بجٹ کے لیے ایک نمبر پر بات چل رہی ہے۔ جب تک اس نمبر کے مطابق وسائل تلاش نہیں ہو جاتے تب تک بجٹ بنانے میں مشکل ہوگی۔ وزیر اعظم کے مشیر نے کہا امید ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا کسان دوست ویژن مریم نواز شریف نے مزید 10 اضلاع میں ماڈل ایگریکلچر مال کے لیے فوری اقدامات کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پنجاب کے کاشتکار کی سہولت کے لیے ہر اقدام کریں گے۔ پنجاب کے کاشتکار کی تقدیر بدل چکی، اچھے دن آ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کے تمام اضلاع میں مرحلہ وار ماڈل ایگریکلچر مال بنائیں گے۔ ملتان، بہاولپور، ساہیوال اور سرگودا میں ماڈل ایگریکلچر مال پوری طرح فنکشنل ہو گئے۔ ماڈل ایگریکلچر مال میں زرعی ماہرین سے مشاورت، ماڈل مال اور دیگر سہولتیں میسر ہیں۔ کاشتکاروں کو ماڈل ایگریکلچر مال پر جدید ترین زرعی آلات رینٹ پر بھی مل سکیں گے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج سے 12 جون کے دوران ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان۔ کراچی میں بھی ہیٹ ویو کا امکان۔ شہر قائد میں 12:40 سے 43 ڈگری تک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب کے کئی اضلاع میں بھی درجہ حرارت 44 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جبکہ سندھ اور بلوچستان کے چند اضلاع میں درجہ حرارت 48 سے 51 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ شدید گرمی کے باعث جنوبی پنجاب اور سندھ میں گرد آلود ہوائیں اور آندھی چلنے کا امکان۔ گلگت بلتستان، چترال، دیر، سوات اور کوہستان میں درجہ حرارت 37 سے 40 ڈگری رہنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ NDMA نے خبردار کیا ہے کہ شمالی علاقوں میں درجہ حرارت میں اضافے کے باعث برف اور گلیشیئر تیزی سے پگھل سکتے ہیں۔